शहर के सबसे जाने माने खानदान में आज जायज़ा की शादी हुई थी। वो बिस्तर पे बैठी रो रही थी। तभी उमेर मिर्ज़ा, जायज़ा का पति, कमरे में आया और जायज़ा को देख गुस्से से आग बबूला हो गया। वो उसके पास जाकर उसका हाथ पकड़ बोला, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई शादी के कपड़े बदल कर ये फीके कपड़े पहनने की। जायज़ा उसका हाथ झटक कर बोली, क्योंकि मैं तुम्हें अपना पति नहीं मानती। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती थी, तुमने जबरन मुझसे शादी की है। तुम्हें कोई हक नहीं है मुझे उस रूप में देखने का। जायज़ा की बातों को सुन उमेर के दिल में गुस्सा उतर आया। वो झटके से जायज़ा को नरम बिस्तर पर गिराकर बोला, तुम्हें बताता हूँ आज कि मेरा तुम पर कितना हक है। इतना बोल वो जायज़ा की मखमली कुर्ती की डोरी खोल देता है और जायज़ा अब एक रेड ब्रा में उसके सामने थी। वही उमेर के होठ उसकी पतली गर्दन पर शिद्दत से चल रहे थे, जिससे जायज़ा की तड़पती हुई आहें निकल रही थी। उमेर जायज़ा की बिरा को उससे दूर कर उसके नाजुक दूधिया धड़कन को अपने सख्त हाथों से मसल रहा था। तभी जायज़ा बामुश्किल शब्दों में बोली, उमेर प्लीज़ रुक जाओ, मैं तैयार नहीं हूँ, मुझसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा, प्लीज़ स्टॉप। उमेर रुककर जायज़ा के सीने के नाजुक वजूद पर अपने हाथ फेरकर मदहोशी में बोला, आज हमारा निकाह हुआ है और मेरा हक है सुहागरात बनाने का। ऊपर से तुमने मुझे गुस्सा दिला दिया है। जायज़ा रोते हुए बोली, आई एम सॉरी, प्लीज़ मुझे वक्त दो, मैं अभी तैयार नहीं हूँ। उमेर जायज़ा की दूधिया धड़कनों को अपने होठों में दबाकर मदहोशी से बोला, ठीक है, सिर्फ 10 दिन है तुम्हारे पास, खुद को तैयार करो मेरी शिद्दतें बर्दाश्त करने के लिए। 10 दिन बाद मैं एक पल भी नहीं रुकने वाला और फिर भी मेरे करीब आने से तुम चिल्लाई तो बिस्तर पर तुम्हारी चीखें और तेज कर दूंगा। इतना बोल वो जायज़ा के ऊपर से हटकर बिस्तर पर सो गया और जायज़ा बाथरूम में चली गई। चेहरे पर ठंडा पानी फेंक कर उसको अपना कल याद आ गया। कुछ वक्त पहले तो जायज़ा की ज़िंदगी में सब कुछ ठीक था। वो अपने घर में अपनी अम्मी, अब्बू और अपने ताई ताऊजान के साथ रहती थी। जायज़ा घर की इकलौती लड़की थी और उसके ताऊजान का बस एक बेटा था, उमेर मिर्ज़ा, जो कि बेहद ही सख्त मिजाजी और गुस्से वाला मर्द था। जायज़ा उसको कुछ खास पसंद नहीं करती थी। एक दिन जायज़ा के घर में ईद की दावत थी। काफ़ी सारे दोस्त रिश्तेदार घर में आए थे। तभी एक अरीफ नाम का लड़का जायज़ा के पास आकर बोला, हेलो जायज़ा, ईद मुबारक हो, कैसी हो। ईद मुबारक हो अरीफ भाई, हम अच्छे हैं, आप बताइए कैसा चल रहा है सब। अरीफ जायज़ा के करीब आकर बोला, क्या भाई, मुझे भाई मत बोला करो जायज़ा, दिल दुखता है। उसकी बात पर जायज़ा मुस्कुराते हुए कुछ बोलने ही वाली थी कि एक सख्त आवाज़ वहाँ गूंज पड़ी, मेरे घर की औरतों से बात करने की इजाज़त तुम्हें किसने दी। दोनों ने मुड़कर देखा तो जायज़ा मुंह बनाते हुए बस सामने खड़े उमेर को ही देख रही थी, जो काफ़ी गुस्से में अरीफ को घूर रहा था। अरीफ ने कहा, अरे उमेर, मैं तो बस बात कर रहा था। उमेर गुस्से में बोला, कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें उससे बात करने की। उससे बात करने के लिए इस घर में बहुत सारे लोग हैं, जाओ यहाँ से। अपनी बेइज्जती होते देख अरीफ चला गया, लेकिन जायज़ा गुस्से में बोली, आपकी प्रॉब्लम क्या है भाईजान, हम क्या किसी से अब बात भी नहीं कर सकते। उमेर गुस्से में बोला, आवाज़ नीचे करके बात करो, यह सब तुम्हारी भलाई के लिए है, आइंदा किसी लड़के से बात मत करना। उमेर चला गया, लेकिन जायज़ा मुंह बनाती रह गई। एक दिन जायज़ा अपने घर परिवार और उनकी बातों और बंदिशों से परेशान होकर घर से भागने की कोशिश कर चुकी थी। रात के 11 बजे थे। जायज़ा घर से बाहर निकलकर सड़क से बस स्टॉप की तरफ जा रही थी, लेकिन बस स्टॉप से आता हुआ उमेर जायज़ा को देख चुका था। वो गुस्से में जायज़ा को अपने साथ घर ले आया। सभी घर वाले भी अब उठ चुके थे। जायज़ा से हज़ार सवाल हो रहे थे। तभी जायज़ा की शादी का मशवरा उसकी ताईजान ने दिया, जिसके बाद जायज़ा के लिए रिश्ते ढूंढे जा रहे थे। 1 महीना बीत चुका था, लेकिन सबको पता चल चुका था देर रात जायज़ा भागने की कोशिश कर चुकी थी, इसलिए सब शादी से इनकार कर रहे थे। तभी उमेर ने जायज़ा से शादी करने की बात सबके सामने रखी, जिससे जायज़ा को छोड़कर घर का हर एक सदस्य खुश था। शादी वाली रात ये सब जायज़ा सोचकर अपने चेहरे को साफ कर बाहर आती है और उमेर को बिस्तर पे सोता देख खुद सोफे पर जा सो जाती है। वो अपनी किस्मत पर रो रही थी। उसको बंदिशें नहीं पसंद थी, लेकिन उसकी अम्मी और अब्बू ने उसे बांध दिया था। अगली सुबह जायज़ा ने सबके लिए खाना बनाया था। उसकी पहली रसोई का खाना सबको पसंद आया था। उमेर ऑफिस जा चुका था और जायज़ा को सबने घर के काम में लगा दिया था। उसको और पढ़ना था, लेकिन किसी ने उसकी बात नहीं मानी। जायज़ा रोज़ इसी तरह घर के काम करती। उसे किसी से कोई उम्मीद नहीं थी। एक दिन उमेर अपने कमरे में बैठा लैपटॉप पर काम कर रहा था। तभी वो जाती हुई जायज़ा को रोककर उसके सामने कॉलेज के एडमिशन फॉर्म को रखकर बोला, इसे भर दो और जाकर कॉलेज में एडमिशन करवा लेना। फॉर्म देख जायज़ा खुशी से पागल हो गई। वो मुस्कुराते हुए उमेर के गले लग गई। थैंक यू उमेर,
میں کب سے گھر میں سب کو سمجھا کر تھک گئی تھی آگے پڑھائی کے لیے، پر کوئی سن ہی نہیں رہا تھا۔ اس نے اور کس کر اسے پکڑ لیا۔ یہ دیکھ عمیر کے دل میں ہلچل ہونے لگی، لیکن خود کو سنبھال کر اس نے دھیرے سے کہا، کیا تم چاہتی ہو کہ میں ابھی اسی وقت سہاگ رات بنا لوں؟ ویسے 3 دن ہے ابھی تمہارے پاس۔ اس کی بات سن جائزہ جھٹ سے دور ہوئی اور فارم لے کر باہر آ گئی۔ 2 دن میں جائزہ کی پڑھائی شروع ہو چکی تھی۔ عمیر نے بھی گھر کے بڑوں سے جائزہ کو کوئی بھی کام گھر کا نہ کروانے کے لیے بول دیا تھا۔ اب جائزہ صرف پڑھائی کرتی تھی۔ پورے 10 دن بیت چکے تھے۔ جائزہ اب عمیر سے کم نفرت کرتی تھی۔ وہ خوش تھی عمیر کے ساتھ۔ تبھی ایک رات وہ خود عمیر کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور شرماتے ہوئے بولی، عمیر کچھ بات کرنی ہے۔ عمیر اس کو دیکھ اپنی نظر پھر سے لیپ ٹاپ پہ کر بولا، بولو کیا بات ہے؟ ہم تیار ہیں، اب آپ کو دور نہیں کریں گے۔ جائزہ کی بات سن عمیر کی چلتی ہوئی انگلیاں رک گئی۔ وہ ایک ٹک جائزہ کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے اپنا لیپ ٹاپ سائیڈ میں رکھا اور جائزہ کا ہاتھ پکڑ اسے اپنی طرف کھینچ لیا۔ یہ دیکھ جائزہ سیدھا اس کے اوپر جا گری۔ جائزہ کو اپنے نیچے کرتے ہوئے بولا، سوچ لو جائزہ، مجھے برداشت کر لو گی؟ بعد میں مت بولنا کہ درد ہو رہا ہے۔ اگر میں بہک گیا تو تمہارے رونے سے بھی نہیں رکوں گا۔ اس کی بات سن جائزہ شرماتے ہوئے اپنی نظریں جھکا لیتی ہے۔ یہ دیکھ عمیر اس کے نرم ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیتا ہے اور جائزہ کی پکڑ اس کے کندھے پر کس جاتی ہے۔ عمیر پوری شدت کے ساتھ اس کے ہونٹوں کو چوم رہا تھا اور جائزہ اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ فرش پر اب جائزہ اور عمیر کے کپڑے بکھرے ہوئے تھے اور دونوں کی گہری گہری سانسیں پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ عمیر اپنی رفتار بڑھا کر جائزہ کو گہرائی تک محسوس کر رہا تھا۔ اس کے ہونٹ جائزہ کے نرم دودھے دھڑکنوں پر دیوانوں کی طرح چل رہے تھے اور جائزہ کا پورا وجود اس کی شدتوں سے جھٹکے کھا رہا تھا۔ اس کی سختی جائزہ کی سسکیوں کو سن کر اب اور سخت ہو چلی تھی، جو کہ جائزہ کو بھی اب پوری طرح سے محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھال کر کہا، عمیر اب رک جاؤ، میں اور برداشت نہیں کر سکتی۔ اس کی بات سن عمیر بن رکے گہری سانس لے کر بولا، میں نے پہلے ہی بول دیا تھا، اب میں نہیں رک سکتا، میں ابھی تمہیں اور محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ اتنا بول وہ اپنی رفتار کو اور تیزی سے بڑھا دیتا ہے۔ صبح 8 بجے عمیر کی آنکھ کھلی تھی جب وہ جائزہ کے وجود کو دیکھ اپنی رات کی شدتوں کو سوچ کر مسکراتے ہوئے باتھ روم میں چلا گیا۔ وہیں جائزہ کی آنکھ صبح 11 بجے کھلی۔ رات بھر کی تھکان اور درد کو محسوس کر اس کا وجود درد سے کانپ رہا تھا۔ خود کو کمرے میں اکیلا پا کر وہ گہری سانس لیتی ہے اور سنبھل کر واش روم میں چلی جاتی ہے۔ وہ عمیر کو کوس رہی تھی کیونکہ اسے اپنے وجود میں حد سے زیادہ درد اور تھکان ہو رہی تھی۔ اسی طرح وقت بیت گیا۔ جائزہ کی پڑھائی بھی ہو چکی تھی اور اب اسے جاب کرنی تھی، جس وجہ سے اس نے عمیر سے بات کی تھی، لیکن عمیر نے صاف انکار کر دیا تھا۔ گھر میں ہر کوئی سدسیہ اس کی جاب کے خلاف تھا۔ تبھی جائزہ نے عمیر سے پوچھا، اگر تم مجھے جاب کرنے ہی نہیں دینا چاہتے تھے تو مجھے پڑھائی کیوں کروائی عمیر؟ عمیر جائزہ کو شانتی سے بولا، تاکہ تم پھر سے گھر سے بھاگ نہ جاؤ، پر اب ہم تمہیں جاب نہیں کرنے دیں گے۔ ہمیں نہیں پسند ہماری بیوی غیر مردوں کے بیچ میں جا کر کام کرے، اگر کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو۔ اس کی بات سن جائزہ کے پیروں تلے زمین کھسک گئی تھی۔ اسے تو ایسا لگا تھا عمیر نئے زمانے کا اچھا اور سمجھدار انسان ہے، لیکن آج وہ حیرانی سے خود کو ٹھگا ہوا پا رہی تھی۔ پلیز عمیر ایسا مت بولو، مجھے جاب کرنی ہے، اپنے ایکسپینسو خود اٹھانے ہیں، مجھے جاب جانے دو، میری پڑھائی پھر کہاں کام آئے گی؟ عمیر جائزہ کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے بولا، جب ہمارے بچے ہو جائیں گے انہیں پڑھا لینا، اور اب آج سے تم گھر کا سارا کام کرو گی، پڑھائی ختم ہو گئی ہے، اب تمہیں جاب کا خیال چھوڑ دینا چاہیے۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ جائزہ رو رہی تھی۔ تبھی اس کی امی اس کو سمجھاتے ہوئے بولی، جائزہ بیٹا، آج تم عمیر کی پسند کا کھانا بنا کر اسے خوش کر دو، کیا پتہ پھر وہ تمہیں جانے دے۔ ان کی بات سن جائزہ عمیر کے لیے کھانا بنانے لگی۔ آج اس نے عمیر کی پسند کا سارا کھانا بنایا تھا۔ رات میں وہ پوری طرح سے خود کو تیار کر چکی تھی۔ اس نے آج ایک چھوٹی سی ٹاپ اور شارٹ پہنی تھی جس میں جائزہ حد سے زیادہ کیوٹ لگ رہی تھی۔ اسے دیکھ کسی کی بھی سانسیں تیز ہو سکتی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد جب عمیر کمرے میں آیا تو اس کی نظر جائزہ پہ اٹک گئی۔ اس کے پاس جا کر وہ جائزہ کو کمر سے پکڑ کر اپنے پاس کھینچ کر بولا، لگتا ہے آج تمہیں پھر اس رات کو درد کے سائے میں بتانا ہے، مجھے بہکانے کے لیے یہ کپڑے پہنے ہیں نا تم نے؟ جائزہ گہری سانس لے کر بولی، اگر تم بہک رہے ہو تو خود کو روکنا مت۔ اتنا سننا تھا کہ عمیر جائزہ کو دیوار سے لگا کر اس کے ہونٹوں کو چومنے لگا۔ اس کا ایک ہاتھ جائزہ کے ٹاپ میں تھا اور دوسرا اس کی شارٹ کے کناروں پر۔ وہیں جائزہ کی سانسیں پل بھر میں تیز ہو چکی تھی۔